अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली उस्मान वट्टू और आप देख रहे हैं PSP KG न्यूज़। नाजरीन, कुछ मज़ीद खबरों और अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और आज हफ्ते का आगाज़ है तो काफ़ी सारी खबरें इंशाल्लाह एक एक करके आपके सामने रखते हैं। सबसे जो आज की बड़ी खबर है वो तो ये है कि सनम जावेद और उनके खामद को कोट लखपत जेल से गिरफ्तार किया गया। अब इसकी सारी तफसीलात भी मैं आपके सामने रखता हूँ और उसके बाद एक पहले तो ये पाकिस्तान के अंदर होता था लेकिन अब हिंदुस्तान में भी हो गया है और मोदी सरकार ने जी 16 पाकिस्तानी चैनल हिंदुस्तान के अंदर यूट्यूब के बैन कर दिए। तो इसकी इंशाल्लाह तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। फिर लाहौर के अंदर जो प्रोटेस्ट था वहाँ की क्या सूरत हाल रही उसकी सारी तफसीलात इंशाल्लाह। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर एक सेमिनार हुआ और उस सेमिनार में कहने के सलमान अकरम राजा भी थे, अहमद मीर साहब थे और माइकल गूगल मैन भी थे जो इंटरनेशनल साफ़ी हैं। वहाँ पर क्या गुफ्तगू हुई उसकी भी इंशाल्लाह सारी तफसीलात, क्योंकि जमहूरियत के हवाले से आप कह लें वहाँ पर बात की गई, आज़ादी ज़ाहिर राय को लेकर गुफ्तगू की गई, तो उसकी सारी तफसीलात भी इंशाल्लाह मैं आपके सामने रखूँगा इसी व्लॉग में। तो इस व्लॉग को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है। व्लॉग का आगाज़ करते हैं जी सनम जावेद साहबा से। सनम जावेद साहबा को आज गिरफ्तार किया गया कोट लखपत जेल से। साथ उनके कह लें कि खामद भी थे अतीक रियाज, उनको भी हिरासत में लिया गया। और वो आपको पता है कोट लखपत जेल जाती रहती हैं, जब भी उनकी कह लें समात होती है तो वहाँ पर पहले भी जाती रहती हैं। ये पहली दफ़ा नहीं हुआ लेकिन आज उनको वहाँ पर गिरफ्तार किया गया। अब गिरफ्तार करने की वजह यही थी क्योंकि सनम जावेद बहुत ज़्यादा बोल रही थी और वो जिस तरह से बोल रही थी या जो गुफ्तगू कर रही थी तो वो लग रहा था कि कहीं ना कहीं सनम जावेद साहबा गिरफ्तार हो सकती हैं। तो आखिरकार जी वही हुआ कि सनम जावेद को गिरफ्तार कर लिया गया और उनको, अब मैं पहले भी आपको बताया कि हिट लिस्ट पर कहीं ना कहीं थी, ये लग रहा था क्योंकि जिस तरह आजकल उनके ट्वीट आ रहे थे या वो गुफ्तगू कर रही थी अभी रिसेंट वाक़यात पर, तो कुछ चीज़ें इस तरह की लग रही थी। तो उसके बाद फिर एक्शन भी हुआ और बाद में जब पता चला कि उन पर केस कौन सा बनाया गया तो वो पता चला जी कि धांधली के खिलाफ एहतजाज सनम जावेद का कसूर निकला। अब 8 फरवरी का आप कह लें कि केस है जो उन पर बनाया गया है और उसमें उनको गिरफ्तार किया गया। अब पेशावर हाई कोर्ट से आप कह लें कि पहले उन्होंने ज़मानत ले रखी थी कि उनको गिरफ्तार ना किया जाए किसी केस में, लेकिन ये इस्लामपुरा थाने का केस था तो इसमें उनकी गिरफ्तारी हुई है। तो मेरा ख्याल है कि गालिबन उनको इस हवाले से ये केस पता ही नहीं था क्योंकि उन्होंने दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी की थी। 8 फरवरी के दिन का ये आप कह लें कि बनाया गया था, इलेक्शन डे था और इस्लामपुरा थाना था। अब कह लें कि उनको गिरफ्तार किया गया, ठीक है, एक तरह तो समझ आती है कि सनम जावेद गुफ्तगू कर रही थी या बोल रही थी। अब उन दोनों को कह लें कि गिरफ्तार किया गया और सनम जावेद पर पहले भी 16 मुकदमात बनाए गए थे और वो तकरीबन आप कह लें कि 1.5 साल वो तकरीबन जेल में रहकर आई हैं। और अब उसके बाद देखें ना कि जब 1.5 साल एक बंदा जेल में रह के आता है, आप उसको नहीं तोड़ सके हैं, वो फिर भी अब बोल रही है आके, तो उसके बाद फिर उसको हिरासत में लेना। और ये खैर सनम जावेद ही नहीं, PTI की बाकी खवातीन की बात करें या कुछ साफ़ी खवातीन हैं, तो मतलब जो भी अगर हुकूमत के खिलाफ बात करता है, हुकूमत पर तनकीद करता है तो हुकूमत को बुरा लगता है और हुकूमत चाहती है कि वो हम पर तनकीद ना करे, अगर वो तनकीद करता है तो उसको फिर पकड़ लिया जाता है। तो इसीलिए कह लें कि सनम जावेद साहबा को भी हिरासत में लिया गया है। अब ये देखना है कि आगे इसमें क्या डेवलपमेंट्स होती हैं, इंशाल्लाह वो मैं आपके सामने रखूँगा। और अब कुछ इसी सूरत हाल पर ही कह लें कि मोदी चल पड़े हैं। पहले तो ये पाकिस्तान में सूरत हाल थी और वो जो जमहूरियत के चैम्पियन, हिंदुस्तान अपने आप को जमहूरियत का चैम्पियन कहता है या जमहूरियत की बात करते हैं, आज वहाँ पर भी कुछ इस तरह की सूरत हाल थी। अब हिंदुस्तान के अंदर मोदी साहब ने जो यूट्यूब से 16 पाकिस्तानी चैनल बैन करवा दिए, जिनके अंदर कुछ तो पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल ही हैं, जिनके कह लेंगे यूट्यूब चैनल हैं, जैसे ARY है, बोल है, और फिर कुछ व्लॉगर्स के जिनमें आसमा शराजी का नाम है, उमर चीमा साहब का नाम है, या रफ्तार.com। अब रफ्तार.com तो चले पहले इधर लोगों को मसला था उनसे, अब हिंदुस्तान के लोगों को भी मसला है। तो ये कुछ चैनल जो है, इसके अलावा भी और मुख्तलिफ चैनल्स हैं जो तकरीबन 16 चैनल के करीब आप कह लें कि हिंदुस्तान के अंदर ये बैन किए गए हैं यूट्यूब पर। अब देखें ना किस तरह किसी की आवाज़ तो बंद नहीं ना की जा सकती कि आप कहें किस तरह किसी की आवाज़ बंद की जा सकती है। हाँ ठीक है, आप जमहूरियत की बात करते हैं तो फिर आपको ना अगले की बात को सुनना पड़ता है, फिर उसका आपको जवाब देना पड़ता है। ये नहीं होता कि आप अगले को बोलना ही बंद कर देंगे, वो बात ही कोई ना करे। तो अब खैर ये मोदी साहब ने जी किया है, अब हिंदुस्तान के अंदर 16 पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल बैन कर दिए गए। अब ये वहाँ पर नहीं सुने जाएंगे। होना तो ये चाहिए था ना। आसमा शराजी साहबा ने इस हवाले से भी ट्वीट किया, उमर चीमा साहब का भी मैंने ट्वीट देखा कि उन्होंने इस पर ट्वीट किया, लेकिन जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, कभी आसमा शराजी साहबा ने या उमर चीमा साहब उस पर तो बात नहीं की। हत्ता कि आज भी कई पाकिस्तान के अंदर भी चैनल हैं जो मोबाइल डाटा पर ऑन नहीं होते हैं और कई ऐसे यूट्यूबर्स हैं जिनके आप कह लें कि वैसे ही उनको कह लें कि काम ही उनका रोक दिया गया या कईयों को हिरासत में ले लिया जाता है। तो मतलब इस तरह की सूरत हाल में बहरहाल मैंने पहले कोई आवाज़ नहीं सुनी थी, लेकिन फिर भी वो हमारे सीनियर हैं, उनके साथ गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए था। क्योंकि देखें ना कि अगर वो कोई सवाल उठा रहे हैं तो सवाल का जवाब देना चाहिए।
نہ کہ چینل بند کر دینا, کسی کی آواز کو بند کر دینا, یہ تو کوئی کہہ لیں کہ حل نہیں ہے نا. ازادی ظاہر رائے کا حق تو ہر بندے کو ہوتا ہے, مطلب اس سے آپ کسی کو روک تو نہیں سکتے ہیں. اچھا جی, یہ کچھ ہندوستان کی جو صورتحال تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی. اچھا جی, آپ تھوڑی سی بات کرتے ہیں ہارورڈ یونیورسٹی کے حوالے سے. وہاں پر ایک سیمینار ہوا, سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی اس میں شرکت کی, احمد میر صاحب تھے, یا آپ کہہ لیں کہ مائیکل گوگل مین تھے جو انٹرنیشنل صحافی ہیں, تو انہوں نے وہاں پر خطاب بھی کیا, کچھ ان سے سوال بھی کیے گئے, سوال جواب کا سیشن بھی تھا, انہوں نے لوگوں کے جوابات بھی دیے. سلمان اکرم راجہ صاحب کے حوالے سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سلمان اکرم راجہ نے وہاں پر بڑا کھل کر بات کی, جو کچھ طریقے انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے, یا جو پاکستان کے اندر آج کہہ لیں آپ عدالتوں کا حال ہے, یا جو لوگ چیزیں فیس کر رہے ہیں, اس حوالے سے وہ بڑا کھل کر بولے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا جی کہ 8 فروری کو تحریک انصاف نے 180 سیٹیں جیتی, جو کہ سادہ اکثریت سے بھی زیادہ تھی. رات کو رزلٹ روک کر اگلے دن سنائے گئے اور مینڈیٹ چھین لیا گیا. یہ جو کچھ 8 فروری کو اس کے انہوں نے حوال بتایا, 180 سیٹیں انہوں نے بتایا کہ ہم نے جیتی تھی اور ہماری سادہ اکثریت سے بھی زیادہ تھی, لیکن ہمارا مینڈیٹ چھین لیا گیا. پھر انہوں نے کہا جی کہ کراچی کی 21 سیٹوں میں سے 19 سیٹیں پی ٹی آئی نے جیتی, حیدرآباد سے بھی سیٹیں تحریک انصاف نے جیتی, وہ سب چھین لی گئی. مطلب کہ سندھ میں بھی آپ کو پتہ ہے, یا کراچی کے اندر جو صورتحال تھی, جو کوئی تحریک انصاف کے ساتھ اب تک ہو رہا ہے یا ہوا ہے, بہت کھل کر اس پر بولے اور ساری چیزیں جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے رکھی. پھر احمد میر صاحب نے بھی گفتگو کی. احمد میر صاحب نے گفتگو کی, انہوں نے کہا ارشد شریف شہید کے حوالے سے ایک تو انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا کہ اب تک اس پر کمیشن نہیں بن سکا جس نے تحقیقات کرنی تھی اس حوالے سے. پھر انہوں نے کہا کہ اس کا فیصلہ بھی محفوظ کیا گیا, اب تک وہ بھی نہیں سنایا گیا. اور پھر انہوں نے کہا کہ مجھے کہا جاتا ہے جی کہ آپ بیلنسڈ بات کریں. مطلب کس طرح بیلنس بات انہوں نے کہا کہ میں کروں, اور اس پر خیر میں بھی سوچ رہا تھا کہ مطلب بیلنس بات کس طرح سے. مطلب ان کا کیا کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کوئی خان صاحب کے خلاف کہہ لیں کہ خان صاحب کے حق میں اگر کوئی بات کی ہے تو آپ نے وہ میاں صاحب کے حق میں بھی پھر بات کرنی ہے, اس لیے بیلنسڈ ہوگا. یا اگر آپ نے کوئی خان صاحب کے خلاف کی ہے تو میاں صاحب کے بھی خلاف کریں تو تبھی بیلنس ہوگی. لائک یہ کوئی سبزی تولنا تو ہے نہیں کہ آپ نے دونوں پلڑے برابر کرنے ہیں. کئی دفعہ ٹھیک ہے آپ دیکھتے ہیں حالات کو اور آپ کی رائے ہو سکتا ہے کہ کسی ایک کے حق میں جا رہی ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ اس کے ساتھ ہیں. اور صحافی کا کام ہوتا ہے چیزوں کو, جو بھی معاملات چل رہے ہوتے ہیں, عوام کے سامنے رکھنا, عوام کے سامنے حقائق رکھنا, تاکہ اس میں امپروومنٹ آ سکے, لوگوں کے سامنے چیزیں رکھی جا سکے. تو احمد میر صاحب نے کہا کہ مجھے کہا جاتا ہے جی کہ بیلنسڈ بات کریں, تو بیلنسڈ بات تو نہیں کی جا سکتی نا. یہ تو ان کی خیر بات صحیح تھی. بات تو پھر آپ کو حق کی یا باطل کی کرنی پڑتی ہے, آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ حق کے ساتھ ہیں یا باطل کے ساتھ ہیں. تو یہ چیز تو ان کی بالکل ٹھیک تھی. باقی اس میں اور بھی لوگوں نے شرکت کی اور وہاں پر کافی گفتگو ہوئی, تو کچھ اس طرح کی صورتحال تھی. اچھا جی, آخر میں تھوڑی سی لاہور کے حوالہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, کیونکہ جو ینگ ڈاکٹرز ہیں وہ وہاں پر احتجاج کر رہے ہیں اور کافی دنوں سے ان کا احتجاج جاری ہے. اچھا, ینگ ڈاکٹرز کا آج جب وزیر اعلیٰ ہاؤس کی طرف مارچ کرنا تھا تو اس سے تھوڑی دیر پہلے کیا ہوا جی کہ بغیر اجازت چھٹیاں کرنے والوں کی تنخواہیں بند کرنے کا حکم. ینگ ڈاکٹرز اور گرینڈ ہیلتھ الائنس کے کئی عہدیدار معطل اور ملازمتوں سے فارغ کر دیے گئے. اب پہلے وہ احتجاج کر رہے ہیں جس طرح ان کو نوکریوں سے کیا گیا, پھر حکومت نے یہ کیا. اب اس کے بعد کیا ہوا کہ جو پولیس نے وہاں پر رکاوٹیں لگائی ہوئی تھی, انہوں نے وہ رکاوٹیں ہٹانے کی کوشش کی. اب جب وہ رکاوٹیں انہوں نے ہٹا دی تو اس کے بعد پولیس کی جانب سے ان پر لاٹھی چارج بھی کیا گیا. متعدد مظاہرین کہہ لیں کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر پہنچنے میں کامیاب ہوئے, پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج, کئی لوگ وہاں پر زخمی بھی ہوئے اور کچھ اس طرح کی صورتحال تھی. اور یہ خیر پہلی حکومت ہے کہ کوئی بھی جب احتجاج کے لیے نکلتا ہے تو بجائے اس کے ان کے مطالبات کو سنا جائے, ان کو ٹیبل پر بٹھایا جائے, ان کی بات کو سنا جائے, دیکھا جائے, اگر ان کی بات ٹھیک ہے تو اس کو مانا جائے. لیکن یہاں پر ہوتا کیا ہے کہ ان پر لاٹھی چارج کر دیا جاتا ہے. تو اس دفعہ بھی ہم نے کچھ ایسا ہی دیکھا, سارا دن لاہور کی صورتحال کچھ چیز اس طرح کی رہی. خیر اس میں جو بھی مزید انشاءاللہ ڈیولپمنٹس ہوں گی اس حوالے سے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. آج کی جو اپڈیٹس تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSP KG نیوز.